वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान। डॉक्टर यूसुफ रियाज आज हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि वाटर के गिर्द घूमती इक़्तिसादियात के माहिर हैं, यानी कि वाटर इकोनॉमिस्ट हैं। ये कहते हैं कि पिछले 77 बरस में सबसे ज़्यादा हमारी इकोनॉमी का जो एंगल, जो एस्पेक्ट इग्नोर हुआ है, वो है पानी। और ये वो रियलिटी है जिसके बारे में कहा जाता है कि आइंदा पानी के ऊपर ऐसे लोग लड़ेंगे अगर हमने इस पानी को ना बचाया, इस पानी को एहतियात से इस्तेमाल ना किया। और ख़ास तौर पे डॉक्टर साहब का जो काम है वो है कि वेस्ट वाटर को ड्रिंकेबल वाटर, और ये जो फ़र्क है इसके ऊपर काम किया जाए। ख़ास तौर पे बच्चों को हम अवेयर करें, बच्चों के साथ बहुत ज़्यादा काम करते हैं। इस सारी क्या कहानी है, पानी की क्या खेल है, आने वाले सालों में पाकिस्तान अपनी इकोनॉमी को पानी की बुनियाद पे कैसे बेहतर कर सकता है, सब कहानी आज आपके सामने हम फ्यूचर अनफोल्ड करेंगे राइजिंग पाकिस्तान में डॉक्टर यूसुफ रियाज के साथ। गुड मॉर्निंग सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज? ठीक, बिल्कुल जी, शुक्रिया। पानी तो अभी आप पानी मांगे, मैं आपको अभी पानी मंगवा देता हूँ। कि आप जैसे इकोनॉमिस्ट और एनवायरमेंटलिस्ट ने ना पानी को एक बहुत बड़ा इशू बना दिया। डॉक्टर साहब, मैं खुश नहीं हूँ। इस्लामाबाद में बैठ के तो कह सकते हैं, लेकिन सिंध के थर में अगर करेंगे बात तो लोग नाराज़ होंगे आपसे कि ये कैसी बात कर रहे हैं। और हमारा शो थर में, सिंध में और पाकिस्तान के उन इलाकों, बलूचिस्तान और ऐसे इलाके, इवन हमारे पहाड़ी इलाकों में जहाँ साफ़ पीने का पानी मुहैया नहीं है, उनकी मेरा ख्याल है सबसे बड़ी रियलिटी पानी। हाँ जी, बिल्कुल। आपका इसके हवाले से क्या सोल्यूशन है? ये एक ऐसा सफ़र है पानी के हवाले से कि देख देख के कि इग्नोर, अंग्रेज़ी में कहते हैं कि इग्नोरेंस ऑफ इग्नोरेंस इज़ कर्स, कि एक दफ़ा तो बर्दाश्त हो सकती है, लेकिन कौमी सतह पे इतनी ज़्यादा इग्नोरेंस कि हमारे पास इकट्ठा करने का जो पानी का ज़ख़ीरा था वो हज़ारों मिलियन गैलन्स में था, कम होते होते वो बिल्कुल थोड़ा सा रह गया। तो इसमें जो सबसे मैं इम्पॉर्टेंट बात करना चाहता हूँ बच्चों के साथ, अपने दोस्तों के साथ, सादा लफ्ज़ों में, कि मैं एक इकोनॉमिस्ट था प्योरली। मैं कैसे इस फील्ड में आया, मैंने महसूस किया, विलेजेस में देखा है कि एक तो मुझे सबसे बड़ा मसला है कि गंदा पानी कहना ही गलत है। अच्छा, ये वाटर साइकिल है नेचुरल, इसके अंदर पानी ने जो आज से बनाए आलम में जितना बना वही मिकदार पानी की मौजूद है इस वक्त प्लेनेट के ऊपर, ना ये कम हो सकती है ना ज़्यादा। ओके। जो हमारे परदादा उससे भी जो होते हैं पीछे, उन्होंने जो इस्तेमाल किया है, पानी साफ़ होकर दोबारा हमें मिल रहा है। रियली। तो वो जो क्लीनिंग प्लांट्स जो होते हैं और फिल्टरेशन प्लांट्स वगैरह, पहले उसकी ज़रूरत नहीं होती थी? नहीं होती थी, पहले आबादी कम थी, नेचर खुद से कर लेती थी पानी साफ़। अच्छा। अब कंसंट्रेशन इतनी है कि एक जगह जहाँ पे 20 लोगों ने रहना है, वहाँ पे अगर 2000 होंगे लोग तो फिर नेचर नहीं करती। नेचर का ये है कि वो फिर हिसाब लेती है कि आप इसको इग्नोर करेंगे, वो बंदे मार देगी, औसत उम्र कम हो जाएगी, कद कम हो जाएगा, यही होने शुरू हो गया है ना। बिल्कुल यही हो रहा है, बिल्कुल यही। अभी इवन आर्मी में भी कंप्लेन आनी शुरू हो गई कि हाइट कम होनी शुरू हो गई है लोगों। जनरल जो हाइट आया करती थी रिक्रूट होते हुए, हाँ, जो हमारा पंजाब का बंदा 6.5 6.25 फीट होता था, वो नीचे आ रहा है। प्रॉब्लम होते हैं, हॉलैंड का शीशा नहीं देखा जाता लोगों से, वो उनके कद है ना 7 फुट तक जाते, तो वो जब ऊपर होता है तो वो वॉशरूम के कहते हैं यूरिनल भी हम नहीं यूज़ कर पाते क्योंकि वो ऊंचे लगे हुए हैं, शीशा ऊंचा लगा हुआ है। वेरी इंटरेस्टिंग, वेरी इंटरेस्टिंग। तो ये सारा नेचर वक्त के साथ साथ जैसे कह रहे हैं, एक तरह से देखा जाए तो बदला ले रही है ना। बदला ले रही है क्योंकि उसने तो बैलेंस रखना है ना। और इंसान को अकल भी दी है, दानिश दी है। अब डेनमार्क की या किसी की मुल्क की मिसाल लें, वो कहते हैं हमारे मुल्क में आए, जहाँ पे जोड़ है आप मारें छलांग, पानी साफ़ है, जो नलका खोलें पानी साफ़ है। तो पानी अब उसके हिसाब से उनकी हाइट, उनकी बिल्ड, यानी सारी चीज़ें ठीक हैं। अच्छा, हमने क्या करना है डॉक्टर साहब? हमने ये करना है कि अब जो बहुत ज़्यादा, मैं जो कह रहा था कि एजुकेशन एकेडमिक्स की सिर्फ वही होती है कि आपको पढ़ना लिखना आना चाहिए, सूझबूझ आनी चाहिए, फिर अपने मुल्क के देखें क्या चीज़ें चल रही हैं। मेरा भी यही फोकस था, घूमते घुमाते मैं भी फोकस किया, हालांकि मेरी जॉब कोई और बनती थी, लेकिन मुझे खुशी है कि मैंने ये सेक्टर को सर्व किया है। और मेरे यूनिसेफ के बहुत सारे दोस्त, मैंने जॉब किया है बच्चों के लिए उसमें, तो उसमें ये हुआ है कि वो अब हमने वो आखिर एक चीज़ पकड़ ली है
کہ پاکستان میں کہاں وہ پودے ہیں جو پانی صاف کرتے ہیں, پانی کے اوپر تیرتے ہیں, پانی کے اندر مائکروبس ہیں جو نیچر ہمیں ہیلپ کرتی ہے. تو وہ میں نے پروو کیا. کہاں پہ وہ پودے کدھر ہیں, ہمیں بھی چاہیے یہ وہ اگر نیشنل ایگریکلچر ریسرچ سینٹر جائیں گے, پھر پرائیویٹ ہاؤسنگ سکیمز ہیں جہاں ہم نے پروجیکٹس بنائے ہوئے ہیں, کنٹونمنٹس میں بہت زیادہ. اس میں ہوتا کیا, مطلب ایک پانی کا تالاب ہے یا جوہر, اس پہ ڈالے جاتے ہیں؟ ہاں, وہ پھر اگر آپ ڈسپلے کریں گے نا کچھ پکچر سے, تو پھر بڑوں کو, بچوں کو سمجھ آئیں گے کہ یہ تو آلریڈی موجود تھے, ہم نے تو اگنور کیا, چیزیں موجود تھیں. اس کو میرا فن یہ تھا کہ میں اکنامکس میں لے کے آؤں کہ کیسے وہ پلگ ان ہوئے گا, کیونکہ ہماری اکانومی برداشت نہیں کر سکتی بڑے بڑے پلانٹ لگانا. ٹھیک ہے. اور اس کی ضرورت بھی نہیں ہے کہ پاکستان کی انوائرمنٹ بڑی کنڈیوسیو ہے, سن اچھا نکلتا ہے, یہ ساری چیزیں, تو پانی تو ہم ایک قطرہ بھی ضائع نہیں کر سکتے. تو اس کے اوپر وہ پلانٹس اس کے اوپر ہمیں ایکچولی نظر بھی آتے ہیں؟ ہاں, نظر آتے ہیں. کچھ بڑے سائز کے ہوتے ہیں, کچھ بالکل چھوٹے ہوتے ہیں جو مائکروب ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ جب میں اپنی فیسیلیٹی پہ بیٹھتا ہوں تو آئی فیل ٹریلینز آف ٹریلین فرینڈز آر دیئر, کہ بہت سارے پودے لگے ہیں, وہ بھی پانی کو صاف کر رہے ہیں اوپر, اور پانی کے اندر ڈھیروں مائکروبس ہیں نیچرلی جو پانی کو صاف کر رہے ہیں, اور ان کو ہم نے کیا ہوتا ہے آئسولیٹ. جہاں نیچر کے اندر 100 مائکروبس نے کام کر کے ملٹیپلائی ہونا تھا نا 200 دن میں, ہم لیبارٹری میں ملٹیپلائی کر کے اسی نیچرل انوائرمنٹ میں ہم 5000 لے آتے ہیں, تو وہ پانی 10 دن میں صاف کر لیتے ہیں. اچھا, جو کہتے ہیں پانی 10 دن میں صاف کر لیتے ہیں, تو وہ پانی کہیں سے آ رہا ہوتا ہے اور صاف ہو کے کہیں جا رہا ہوتا ہے؟ ایگزیکٹلی. اس کے پونڈز ہوتے ہیں, ریٹینشن ٹائم ہوتا ہے. زیادہ میں ٹیکنالوجی میں نہیں جاؤں گا کہ پانی کتنے دن یا کتنے گھنٹے کھڑا رہے گا, پھر اس کے اوپر وہ سارا پروسیس ہوتا ہے اس کا. یہ اس وقت پاکستان میں یوز ہو رہی ہے یہ ٹیکنالوجی کہیں گے, یا یہ 300 سے زیادہ پروجیکٹ لگ گئے ہیں. 300 سے زیادہ. اور سب سے زیادہ سکسیزفل ہمارے پرائیویٹ سیکٹر میں ہاؤسنگ سکیمز میں ہیں, اور مجھے بڑی خوشی ہے. میں کبھی ان کو اپریشیشن کے لیے ان سینسٹیو لوگوں کو, ان بزنس کنسرنز کو اپریشیٹ کروں گا کبھی, کہ جنہوں نے سب سے پہلے یہ بنائے ہیں. وہ 7-8 تو اسلام آباد میں ہیں, کنٹری وائڈ اس میں پاکستان آرمی کا بڑا رول ہے, انہوں نے بہت اچھے کیئر کیا. آئی ریئلی اپریشیٹ دیم. اچھا, یہ جو پانی آپ کہتے ہیں پانی صاف ہو کے نکلا, صاف سے کیا ڈرنکیبل ہے؟ اس میں 2 پروسیس اگر کریں گے تو ڈرنکیبل ہو جاتا ہے. اگر وہ نہیں کرتے تو اریگیشن کے لیے بیسٹ ہے. اگر اریگیٹ ہم اس پانی سے کر لیں گے تو تازہ پانی بچ جائے گا پینے کے لیے. یو کین اکانومائز. ادروائز اگر ٹریٹ نہیں کریں گے تو وہ ریور ہمارے خراب کر دے گا. اچھا, کیا اس کے لیے ہمارے جیوگرافیکل, کیونکہ ہم بہت ڈائیورس ہیں, ہمارے بلوچستان کے پہاڑوں سے لے کے گوادر کے ساحلوں سے لے کے گلگت بلتستان, پنجاب کی فیلڈز, سب سے زیادہ یہ کامیاب کس ایریا میں رہ سکتا ہے؟ اچھا, اس میں جو ہے انوائرمنٹلی تو میں سمجھتا ہوں کہ صرف جو ناردرن ایریاز ہیں اس کا بھی ہم نے نکال لیا ہے توڑ, لیکن جو نیچے والا پورا ہے, سندھ تک ہمارے ہے, بلوچستان ہے, یہ سب میں کامیاب ہے. ہاں جی. اچھا, اب کیا اس سے پیسہ بھی کمایا جا سکتا ہے ڈائریکٹلی؟ کچھ ولیجز میں ہم نے یہ کیا کہ زمین لوگوں نے دی ہے, وہ پانی ٹریٹ کر لیتے ہیں, پانی بیچ بھی دیتے ہیں ٹریٹڈ, اور اس کے اوپر سے جو پلانٹ آتے ہیں اس کی کمپوسٹ بڑی اچھی بنتی ہے. اور جو اس کے ساتھ فارسٹ بڑا اچھا ہوتا ہے کہ آپ ڈائریکٹلی اس کو ہم نے زیرو کرنا ہے, کیونکہ نیچر جب پانی دیتی ہے تو ایسا سائیکل بناتی ہے کہ الٹیمیٹلی کلین ہو کے تو آلودگی رہتی نہیں ہے, زیرو ہو جاتا ہے. جہاں پہ ہیومن ہے وہاں پہ آلودگی ہے, کیونکہ ذمہ داری پوری نہیں ہے. بندہ ٹھیک نہیں. میں ہمیشہ شو میں کہتا ہوں جو سب سے زیادہ مسئلہ ہے حضرت انسان کا ہے, بندہ ٹھیک نہیں ہے. بندہ میرے خیال ہے اس کا دماغ جو ہے نا, اس کا مسئلہ ہے کہ انڈرسٹینڈ نہیں کرتا, شکر نہیں ادا کرتا کہ اتنی ساری نعمتیں, اور پانی کے حوالے سے جو زندگی بھی دیتا ہے, زندگی کو مینٹین بھی کرتا ہے, استعمال کر کے ایسے پھینکتے ہیں کہ جیسے میرے نزدیک وہ بیمار پانی ہوتا ہے. آپ کو زندگی دے کے بیمار ہو جاتا ہے پانی, تو جب وہ بیمار ہوتا ہے تو انسانی اخلاقی ذمہ داری ہے کہ اس کو ٹریٹ کیا جائے. واہ, کتنی اچھی بات. میں اس کو کہتا ہوں یہ سک واٹر ہے. آئی نیور سے گندا پانی نہیں کہتا, ویسٹ واٹر نہیں کہتا, گندا نہیں کہتا, آلودہ کہتا ہوں. یہ جو سینس ہے نا گندا کی یا ویسٹ کی, یہ لفظ ہی غلط ہیں دونوں. اس نے ہر بندے کے ذہن میں تھرو اوے شروع کیا ہوا ہے. تو جو اگلا ہمارا پروجیکٹ ہے اس کا نام بھی واٹر وزڈم اینڈ واٹر سینسٹیوٹی ہے. تو بہت سارے پارٹنر ہیں, دے آر کنٹریبیوٹنگ, اور اس میں منسٹری آف واٹر ریسورسز, منسٹری آف کلائمیٹ چینج, پھر پرائیویٹ کنسرنز کو ہم ساتھ لا رہے ہیں, اسکول, کالجز, یونیورسٹیز کو, کہ اب ضروری ہے دماغ بدلیں. جب ہمارے دماغ لائک مائنڈڈ ہو جائیں گے تو پانی کو سمجھیں گے کہ ویلیوئنگ واٹر. آپ کی یہ کتاب بھی بڑی ضخیم
किताब है द रिस्पॉन्सिबिलिटी इग्नोर्ड, वाटर एंड वेस्ट वाटर इकोनॉमी ऑफ पाकिस्तान। डॉक्टर साहब की किताब है जो कि शाया हुई है, और हमारे जो बहुत से स्टूडेंट्स हैं जो मेरा ख्याल है कि फ्यूचर के डिसीजन मेकर्स हैं, जो फ्यूचर के पॉलिसी मेकर्स हैं, जो फ्यूचर के पॉलिटिशियंस हैं, मेरा ख्याल है उन सबको ये किताब ज़रूर पढ़नी चाहिए। अच्छा डॉक्टर साहब, एक चीज़ ये बताइए कि बहुत से इस वक्त, आपने यूनिसेफ का जिक्र किया, यूनिसेफ हमारे इस राइजिंग पाकिस्तान जो हमारा शो है इसमें बहुत से सेगमेंट्स में हमारा पार्टनर भी है, स्पॉन्सर भी करता है। उनके आदाद शुमार मुझे एग्जैक्ट तो नहीं याद, लेकिन मेरा ख्याल ये है कि पाकिस्तान में इस वक्त भी बहुत बड़ी तादाद है जो कि डेफिनेटली करोड़ों में है, कि जिनको साफ़ पीने का पानी, वो हम बचपन में कहा करते थे ना जी, वो ख़वातीन जाती हैं इतने किलोमीटर चल के जाती हैं और पानी घड़ों में भर के लाती, ये एक्चुअली आज भी मौजूद है। उन कम्युनिटीज़, उन इलाकों के लिए कोई क्विक सोल्यूशन है आपके पास? देखिए, दो चीज़ें हुई हैं, अर्बनाइजेशन से और बिजली आने से। वही जो औरत घड़ा भर के लाती थी या बंदा लाता था ना, तो बड़े केयरफुली यूज़ करते थे। अब नलका है ना, नलका खुला भी रहेगा, कोई मसला नहीं है, ठीक है ना। ये जो सेंस थी ना, आने से मॉडर्नाइजेशन के फ़र्क भी पड़े हैं, चीज़ें ख़राब हुई हैं। अब जहाँ पे गाड़ी को धोना है, अननेसेसरीली आप पानी यूज़ करेंगे, वो जो गंदा पानी या ख़राब पानी, आलूदा पानी ने मिलना जाके साफ़ पानी में जितना मर्ज़ी ज़ोर लगा लें, अनलेस यू ट्रीट, वो जाके मिलेगा 1 लीटर जो आलूदा पानी है वो तकरीबन 60 से 100 लीटर को ख़राब कर देता है। और हमारे पास तो ऑलरेडी कम है, और पॉपुलेशन की ग्रोथ है, पानी के वसाइल वही हैं, और उल्टा उसको ख़राब भी कर रहे हैं। तो इमेजिन कि कैसे वो इक्वेशन आप बनाएंगे, ड्रॉ करेंगे, तो क्या होगा कि जो पानी ऑलरेडी मौजूद है वो भी ख़राब कर दिया, और खुदा की इस नेमत को ख़राब करने के इसका गुनाह की हद तक है ये। तो क्या, कमिंग बैक टू माय क्वेश्चन, कि उन इलाकों में जहाँ के अवेलेबल ही नहीं है, वहाँ पे कुछ पॉन्ड्स क्रिएट करके, कुछ आई डोंट नो, कुछ नालियाँ बना के, और उन गाँव के करीब उसके अंदर फिर ये प्लांटेशन करके उसको क्लीन किया जाए। आई डोंट नो, मैं इस वक्त एक बिल्कुल ही शायद अहमकाना सा एक फार्मूला दे रहा हूँ, लेकिन क्या इस तरह की नहीं, चीज़ इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं। देखें, मैं ये कहता हूँ कि ये पानी का ना एक रूहानी सब्जेक्ट है, ज़िंदगी के साथ रिलेटेड है, वज़ू इससे होना होता है, इससे बाकी चीज़ें परफॉर्म होती हैं। तो वो जो लोकेलिटीज़ के नज़दीक है करने का, वो बिल्कुल आसान तरीका है। लोगों को, एक्सपर्ट को वहाँ जाके रहना, या थोड़ा सा मतलब उसको अच्छी तरह असेस करना, क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, कैसे बनेगा, उसके इकनॉमिक्स के साथ टेक्नोलॉजी को रिलेट करना, ये बिल्कुल वायबल है, और ये पुराने वक्तों में होता भी था। अब देखें कि वो जौहर ख़त्म हो गए हैं, अब सन इतना तेज़ हो गया, एवेपोरेशन बड़ी तेज़ होती है, तो अब जैसे ये प्लांट हैं एक्वेटिक, ऊपर से कवर कर लेते हैं और उसको एवेपोरेट नहीं होने देते, या एवेपोरेट इतनी अच्छी तरीके से कराते हैं कि पानी काफ़ी ज़्यादा कंजर्व हो जाता है। वाटर कंजर्वेशन इज़ एक्चुअली इस्तेमाल शुदा या यूज्ड वाटर की रिक्लेमेशन का नाम है, मेजर पार्ट ये है। ये प्लांट्स क्या हैं? ये क्या पाकिस्तान में इजीली अवेलेबल है या आप, अच्छा इजीली ये अवेलेबल हमारे अपने ऑर्गेनिक किसी खत्ते का प्लांट है? हाँ, एक का मैं जिक्र करता हूँ आपके साथ, ज़बरदस्त एनालिसिस है दुनिया के अंदर, वो है डकवीड, उसको लेमना भी कहते हैं। तो दुनिया में ये 22 अक़साम है इसकी, सारे पानी साफ़ करती हैं ये, और जब पानी साफ़ करती हैं उसके अंदर ये प्रोटीन अब्जॉर्ब कर लेती हैं, और वो प्रोटीन जो पौधों का होता है वो मुर्गियां खाती हैं, तो आप साइकिल पूरा करा लेते हैं वेस्ट। ज़बरदस्त। तो अब अदरवाइज़ के मुर्गियां नाली के ऊपर से कुछ खाएं, आप ट्रीट करके उसको पौधे दे रहे हैं कि ये प्योर प्रोटीन है, और सबसे पोल्ट्री के अंदर कास्ट जो मेन आती है वो प्रोटीन की आती है। तो इस तरह करके हम इसको कर सकते हैं। तो ये प्लांट्स अवेलेबल हैं, और ये जो स्पीशीज़ हैं 22 पाकिस्तान में और मिस्र में अवेलेबल हैं। अदरवाइज़ किसी मुल्क में 10 हैं, किसी में 15 हैं। अच्छा, पूरी जो 22 है वो या इजिप्ट में और या पाकिस्तान में। वाह जी वाह। तो हमें या आपको जिनको इल्म है ना, ये उनके ज़िम्मे ये इग्नोर्ड का गुनाह है कि चीज़ें होने के बाद, ये हमारी जिम्मेदारी थी, लेकिन हम इससे कोताही बरत रहे हैं। डॉक्टर साहब, बहुत खुशी हुई आपसे मिलके। आज देखिए, अब डॉक्टर साहब जैसे माहिरीन को राइजिंग पाकिस्तान में फीचर करने का मकसद भी यही है कि हम आपको बताएं कि देखिए सॉल्यूशंस है और काम भी हो रहा है। सिर्फ ये है कि हमने अपने जहन की खिड़कियों को खोलना है, उन
ان زاویوں اور ان مناظر کی جانب کہ جہاں پہ وہ سولوشن پڑا ہے اور ہم اس کو استعمال نہیں کر رہے. ہم صرف رو رہے ہیں کہ لو جی آوے دعویٰ بگڑیا ہوا ہے اور پاکستان میں تو کچھ نہیں ہو سکتا جی, یہاں تو بڑے مسائل ہیں جی, آبادی بہت زیادہ جی. پھر لیکن اس سارے مسائل کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر یوسف ریاض جیسے یہ برینز اور ماہرین بھی ایک موجود. چیز ایڈ کرنا جی اس میں یہ ہے کہ بچوں کے لیے, نوجوانوں کے لیے میں بتانا چاہتا ہوں کہ میری فیلڈ کچھ اور تھی. ہاں ایک پین کو فیل کریں ہم سارے, چاہے بچے ہیں چاہے بڑے ہیں. اپنے ملک میں یہ چیز ضائع ہو رہی ہے, اس کا یہ ہو سکتا ہے, ٹرائی تو کریں, سلوشن ہے نیچر کے اندر. تو یہ والا جو ہے نا کہ اگر میں نے ایم بی اے کر لیا تو میں نے یہی کرنا, یہ مطلب اس کے علاوہ بھی ہے. یہ صرف ایجوکیشن لیں پڑھنے لکھنے کے لیے, باقی پھر یوٹیوب بھی پڑھا ہے وہاں سے آپ پڑھیں. تو پانی کے حوالے سے میں چاہوں گا کہ ہمارے سارے اسٹوڈنٹس ہیں آگے, ہم بڑے اچھے, کسی نے ذکر کیا تھا کانفرنسز, لیکن جب تک ہم ٹاک نہیں کریں گے, آپس میں بات نہیں کریں گے, اور یہ والا مسئلہ پانی کا ہے, یہ بزنس سب کا ہے, اس سے سب نے زندہ رہنا ہے. تو اس سے لینتھ آف لائف کی ریلیونسی ہے. تو ہم سارے جو ہیں پاکستان میں, ہمیں کوشش کرنی ہے, یہ بک اویلیبل ہے, تو اس میں جب تک اس سبجیکٹ کو اچھی طرح نہ پکڑا, پانی کی کاسٹ بڑھنے کے ساتھ سبزیاں ہر چیز مہنگی ہوتی ہے. تو اب ایک آخری چیز یہ ہے کہ خدا تعالیٰ نے جو جھیلیں بنائی ہیں, یہ بتایا کہ پانی کو اکٹھا بھی کر کے رکھنا, جب مشکل وقت آئے تو آپ استعمال کریں. اب ہمارا 71 بلین ڈالر کا پانی سیدھا سمندر میں چلا جاتا ہے ادھر سے آ کے. آبادی ہماری بڑھ رہی ہے, اس کے مطابق پانی کو اویلیبل کرنا ضروری ہے. نہیں تو یہ جو سکن ہے نا پانی گندا یا خراب پینے سے, جیسے اگر مووی تھی بڑی اچھی وہ کانگو پتہ نہیں نام ہے اس کا, تو وہ نا لوگوں کی وہ دکھاتے ہیں کہ ان کی سکن اور فیس ہی چینج ہو جاتے ہیں کہ پانی کم ملنے کی وجہ سے. تو یہ سبجیکٹ اگنور ابھی بھی ہو رہا ہے اور پچھلے 70 سال ہوا ہے. تو میں آپ کے پروگرام کے توسط سے جو ہمارا جو اگلا پروجیکٹ ہے واٹر وزڈم اینڈ واٹر سینسٹیوٹی, اس میں کوشش ہے اسٹوڈنٹس, ٹیچرس, پرائیویٹ سیکٹر جو پانی میں انوالو ہے, ان سب کو ہم آہستہ آہستہ ہر ایک کو علیحدہ کانفرنس کرا کے پھر نیشنل ایک کانفرنس کرانا چاہتے ہیں جس میں پولیٹیشن آئیں, وہ بھی اسی پیج پہ آ جائیں کہ پانی کی اہمیت. دیکھیں اس کو قومی ذمہ داری اور قومی رسپانسبلٹی جب تک نہیں سمجھیں گے, جب ہم قومی کہتے ہیں تو اس میں سب سٹیک ہولڈرز شامل ہوتے ہیں. ڈاکٹر صاحب تھینک یو ویری مچ, بہت بہت شکریہ. وقت ہے رائزنگ پاکستان میں ایک چھوٹے سے بریک کا, رہی میرے ساتھ, ابھی ملتے ہیں.